अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि बहुत से मसलों का हल है। बहुत से जो हमारे मसाइल मसले जो सर्दियों से जुड़े हैं, जो हमारे उम्र के हिसाब से, मतलब कभी यहाँ दर्द कभी यहाँ दर्द, ये वो सारा कुछ ना, तो उस हिसाब से मैं बेहतरीन रेसिपी लेके आई हूँ। आप लोगों ने पूरी रेसिपी देखनी है। और चले जी सीधा रेसिपी की तरफ आते हैं। ये है अलसी की पिनिया। आज मैं आपको अलसी की पिनिया बनाना सिखाऊंगी। ज़बरदस्त, बहुत ही पावरफुल। ठीक है, हर इंग्रेडिएंट इसमें बहुत अहम है और आपने सारे इंग्रेडिएंट्स देखने हैं, एक एक स्टेप को फॉलो करना है। ठीक है, सबसे पहले हमने अलसी लेनी है, उसको अच्छे से भून लेना है। उसमें उसकी इतनी भुनाई करनी है कि उसमें से खुशबू आने लग जाए ज़बरदस्त सी, और फिर उसको हम लोगों ने भून के साइड पे कर लेना है। ठीक है, मूंगफली ली है मैंने, पीनट यानी जिसको पीनट कहते हैं वो ली है। वो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो मैंने मेंशन किए हैं कि कितने कितने क्वांटिटी के हिसाब से लेने हैं, क्या क्या मतलब उसकी क्वांटिटी होनी चाहिए। ठीक है, अब ये अखरोट लिए हैं, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया है। ठीक है, पहले पीनट यानी मूंगफली ली, उसको ग्राइंड कर लिया था, फिर अखरोट लिए, उसको ग्राइंड कर लिया है। ठीक है, उधर अलसी जो है वो भुनी हुई है, उसको अच्छे से भून के उसको भी हम लोगों ने ग्राइंड कर लेना है। ये मैंने बादाम लिए हैं, बादाम को अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। हर इंग्रेडिएंट बहुत पावरफुल है, बहुत ही अच्छा है। आप लोग कुछ भी डाल सकते हो, कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो। ठीक है, जो मैंने बताया है उनके अलावा भी आप कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो। ये मतलब आप पे है कि आप कौन सा ऐड करना चाहते हो, लेकिन बनानी आप लोगों ने ज़रूर है। सर्दियों में तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अलसी जो होती है वो थोड़ी गर्म होती है, इसमें जो चीज़ें होती हैं वो भी गर्म होती हैं। ये अब हमने चारों मगज़ यानी चार मगज़ जो होते हैं ना वो लिए हैं, इनको भी ग्राइंड कर लिया है और इसका भी पाउडर शामिल कर दिया है। ज़बरदस्त होते हैं, सर्दियों में ही बनाएं, सर्दियों में यूज़ करें, क्योंकि ये थोड़ी हैवी हो जाती है ड्राई फ्रूट्स वाली, तो गर्मियों में हमारे लिए ज़रा मुश्किल कर देती है, हज़म होना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि गर्मियों में पहले इतनी गर्मी होती है। बनाएं, आप गर्मियों में भी खा सकते हैं, लेकिन उसकी क्वांटिटी आप थोड़ी कर दें। ठीक है, ये मैंने तिल डाल दिए हैं, गरम चीज़ें इसमें सारी यूज़ हो रही हैं। बस आप अपने मैदे के हिसाब से जी खाएं। अगर आपका मैदा इजाज़त देता है तो आप ज़्यादा भी खा सकते हैं, अगर आपका मैदा कमज़ोर है तो आप थोड़ी सी खाएं। 1-2 चम्मच आपने डेली ले लेने हैं, वरना पिनिया मतलब छोटी छोटी गोल इसकी बॉल्स बना के रख लें, और वो बॉल्स आपने छोटी छोटी जो है 1 से 2 आपने खा लेनी है। खानी आपने दिन के टाइम है, क्योंकि अगर आप दिन में खाएंगे ना तो फिर सारा दिन आप वॉक करते फिरेंगे या काम वगैरह करेंगे ना, तो वो हज़म हो जाएगी। ठीक है, रात को कभी नहीं लेनी आपने, मैदा बिल्कुल डिस्टर्ब कर देगी। अब ये अलसी थी, उसको भी मैंने पीस लिया है, उसको छान लेना है अच्छे से, और जो छान के मोटी मोटी हमारी अलसी रह जाएगी उसको भी हमने दोबारा से ग्राइंड कर लेना है। ठीक है, अच्छे से इसका पाउडर सा बना लेना है। ये है कि अलसी को जितना मर्ज़ी ग्राइंड कर लो, वो थोड़ी सी ना मतलब थोड़ी सी एंड पे मोटी मोटी रह जाती है, वो फिर कोई मसला नहीं है, उसको आप ऐसे ही डाल सकते हैं, ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये गूंदें ली थी मैंने, गूंदों को अच्छे से भून लेना है, ये फूल के अपने साइज़ में बड़ी हो जाएंगी। ठीक है, फिर आपने इसको ग्राइंड करना है। ऐसे ही नहीं आप लोगों ने ग्राइंड कर लेना, ऐसे ग्राइंड भी नहीं होंगी, सख्ती बहुत होती है पत्थर की, जैसे जैसे पत्थर हो ना वैसे। तो आप लोगों ने इसको जब भूनना है ना, तो इन्होंने साइज़ में अपने डबल हो जाना है, और फिर आप लोगों ने इसको ग्राइंड कर लेना है। ठीक है, ये पंजीरी वाली भी चीज़ें हैं। प्रेगनेंसी के बाद, प्रेगनेंसी में भी आप ले सकते हैं, और आफ्टर बर्थ, बेबी बर्थ ना, आप तब भी यूज़ कर सकते हैं ये चीज़ें। ये वाली जो पिनिया है ज़बरदस्त है। ठीक है, और भी जिसको जो जो अंदरूनी मसाइल है ना, यानी किसी भी किस्म का दर्द है टांगों में, कमर में, कहीं भी, तो वो उसके लिए ये ज़बरदस्त है। ठीक है, बस ये अल्लाह सबको तंदुरुस्ती दे। बाकी तंदुरुस्ती के साथ ही सब कुछ है। ये फूल मखाने जो होते हैं ये वो लिए हैं, फॉक्स नट्स, इनको भी थोड़ा सा भून के तो मैंने ग्राइंड कर लिया, और उधर मेरा गुड़ वाला पानी बन रहा है, यानी गुड़ लिया मैंने, क्वांटिटी लिखी हुई है कितना लेना है। ठीक है, गुड़ को मैंने अच्छे से पानी में मेल्ट कर लिया है, और जी बाकी हमारा पाउडर ये देखे सारा कुछ जो है वो तैयार हो चुका है, बिल्कुल पाउडर। अब मैंने ना क्या करना है, इसके अंदर हम लोगों ने वो डालना है, चने जो होते हैं ना, ये वाले चने, इनको लेना है। इसको मैंने अच्छे से चनों को ग्राइंड कर लिया है, और ये कोकोनट था, इसको भी मैंने लाके पहले मोटा मोटा काट लिया है। पूरा जो होता है ना, पूरे पीस मिलते हैं बाज़ार से, पहले उनको काटा फिर मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। ठीक है, अच्छे से बहुत अच्छा सा पाउडर सा हो गया तैयार इसका कोकोनट का भी, फिर इसको भी शामिल कर लेना है।
ٹھیک ہو گیا جی. کوکونٹ بھی بڑا مزے کا اور بہت ہی زبردست قسم کا ٹیسٹ دیتا ہے. کوکونٹ آپ لوگوں نے ضرور ایڈ کرنا ہے. اس کی خوشبو بھی بڑی پیاری ہوتی ہے, اس کا ٹیسٹ بھی بڑا زبردست آتا ہے. جب آپ پنی کھائیں گے نا منہ میں آئے گی, تو جہاں جہاں آپ کو کوکونٹ آئے گا نا, وہاں سے ایسا کوئی زبردست قسم کا ٹیسٹ آئے گا نا, واہ واہ واہ. چلے جی, آپ لوگوں نے سارے انگریڈینٹس نوٹ کرنے ہیں. جو میرے چینل پہ نیو ہیں وہ فوراً سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور پوری ریسپی دیکھیں. ہر ریسپی میری دیکھیں, پیچھے جو میں نے ڈالی ہوئی ہیں ساری آپ لوگ غور سے دیکھیں اور آپ لوگ ٹرائی کریں. پھر میں نے کھجوریں لی ہیں. میں نے گڑ زیادہ استعمال نہیں کیا کیونکہ کھجوریں بھی میٹھی تھیں, ٹھیک ہے, تو اس لیے میں نے کھجوریں لی ہیں اور ساتھ میں گڑ تھوڑا ڈالا ہے تاکہ میٹھا زیادہ نہ ہو جائے. کیونکہ میرے ہسبینڈ جی شوگر پیشنٹ ہیں, زیادہ میں نے ان کے لیے ہی بنائی ہیں. ان کے لیے تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ڈاکٹرز نے بھی ریکمینڈ ان کو کیا تھا کہ آپ کچھ طاقت والی چیزیں کھائیں, تو اس لیے میں نے زیادہ جو ہے وہ انہی کے لیے بنائی تھی. اس لیے میں نے شوگر کا استعمال بہت کم کیا تھا, یعنی کھجوروں والا میٹھا تھا اور گڑ تھوڑا سا تھا, ٹھیک ہے, اور بالکل پرفیکٹ اس میں میٹھا ہوا تھا, کوئی زیادہ نہیں تھا. اس لیے اب وہ میں ان کو ڈیلی ایک جو ہے وہ دودھ کے ساتھ دیتی ہوں. اس لیے آپ لوگ بھی گھر میں یہ بنائیں اور ٹرائی کریں اور اپنے بڑے اور بزرگوں کو دیں تاکہ وہ سردی سے بھی بچے رہے اور جوڑوں کے درد وغیرہ جو ہوتے ہیں ان سے بھی بچے رہیں. باقی جی صحت دینی تو رب نے ہے, ٹھیک ہے, تندرستی رب نے دینی ہے, اس لیے اللہ سے بھی مانگے تندرستی. باقی اس میں دیسی گھی کا یوز کرنا ہے. آپ کے پاس اولیو آئل ہے وہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں, ٹھیک ہے. باقی دوسرا گھی آپ نے نا اس میں استعمال نہیں کرنا. یہ دیسی گھی میں نے کھجوروں میں ایڈ کیا ہے, ٹھیک ہے. کھجوریں یہاں پہ نرم ہو چکی تھیں اور گھی میلٹ ہو جائے گا اچھے سے, دونوں چیزیں مکس ہو جائیں گی نا, تو پھر جو پاؤڈر فارم میں نے سارے اپنے ڈرائی فروٹس تھے پاؤڈر والے, اس کے اندر ہم نے اس کو ایڈ کر دینا ہے. یار بڑی زبردست بنتی ہیں اور میں کہتی ہوں کہ بندے کا ہاتھ نہیں رک رہا ہوتا کہ ہم لوگ نا ہٹ جائیں کھانے سے. دل کر رہا ہوتا ہے کہ اور کھا لیں, لیکن یہ اتنی گرم ہوتی ہیں نا کہ آپ کا معدہ بہت زیادہ ڈسٹرب کر دیتی ہیں, ٹھیک ہے. اس لیے آپ لوگوں نے بالکل حساب سے لینی ہے, یا تو آپ ناشتے میں لیں یا پھر آپ دوپہر کو کھا لیں, لیکن آپ لوگوں نے رات کو بالکل نہیں کھانی, ٹھیک ہے. اب جی یہ دیکھیں میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے اور اس کو چولہے پہ چڑھا دیا ہے تاکہ ہمارا مکسچر جو ہے نا وہ ٹھنڈا نہ ہو جائے. کیونکہ السی کی پنیاں جب بناتے ہیں نا تو وہ ٹھنڈی نہیں ہونی چاہیے, نہیں تو اس کی بالز وغیرہ نہیں بنتی, ٹھیک ہے. اس لیے آپ نے نیچے سے فلیم کو آن کر لینا ہے. فلیم میرا یہاں میڈیم سے لو ہے. ایک دفعہ میں اس کو ٹکا کے بھون لوں گی اور مکس کر لوں گی, ساتھ ساتھ بھنائی بھی ہو رہی ہے, ساتھ ساتھ اچھے سے مکس بھی کر رہی ہوں. تو اس کے بعد جی یہ سارا اچھے سے مکس ہو جائے گا, تھوڑی بھون رہی ہوں بھنائی کر کے. اس کے بعد میں نے اس میں گڑ والا پانی جو ہے نا وہ ایڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے. وہ پہلے ہی نہیں آپ لوگوں نے ایڈ کر دینا, کیونکہ ابھی تو ہمارے مسالے کہہ دیا سوری, یہ جو ڈرائی فروٹس ہیں نا جن کا پاؤڈر بنا ہوا ہے, تھوڑا سا ہم اس کو بھون لیں. اس کے بعد آپ لوگوں نے جو گڑ والا پانی ہے نا, جو شیرہ گڑ کا, وہ آپ لوگوں نے اس میں ڈالنا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی زبردست. اب گڑ والا پانی آدھا میں نے ڈال چکی ہوں اور آدھا ہم اس حساب سے ڈالیں گے. اگر ہمیں لگے گا نا کہ مکسچر جو ہے وہ تھوڑا خشک ہے تو پھر ہم تھوڑا سا اور ڈال لیں گے. آپ کو آہستہ آہستہ ڈالنا, آپ نے فوراً سے جھٹ سے سارا نہیں ڈال دینا, کیونکہ پھر مکسچر جو پتلا بھی ہو سکتا ہے, اس کی پنیاں نہیں بننی. اب میں نے دیکھیں تھوڑا سا مجھے کم لگا تھا پانی, ایک سائڈ پہ میرا مکسچر جو تھا بالکل ڈرائی تھا, میں نے تھوڑا سا پانی اور ڈالا ہے اور بالکل پرفیکٹ قسم کا گیلا ہو گیا سارا مکسچر اور بالکل ڈن ہے. اب میں نے پنیاں بنانی سٹارٹ کر دینی ہے. اور میرا شیرہ کچھ بچ گیا تھا, وہ میں نے فریج میں رکھا, اس کو میں تھوڑا تھوڑا کر کے چائے میں ڈال کے پی لیتی ہوں. ٹھیک ہو گیا, یہ پنی بن گئی ایک. اب بچے فوراً سے آ گئے ہیں کہ مما کیا بنا رہی ہے, ہمیں فوراً دے. اب یہ میں بچوں کو بنا کے ایک دے رہی ہوں, ٹھیک ہے. ان کو میں ساتھ ساتھ بتا رہی ہوں کہ بھائی گرم بہت ہے, منہ نہ اپنا جلا لینا, پھر نہ مینوں کیوں کہ ماں نے سانو ساڑ دیتا ہے, اس لیے دھیان سے کھانا. اب میں نے گلوز چڑھایا کیونکہ میرے ہاتھوں کو بہت گرم لگ رہا تھا, گلوز سے بچت ہو گئی, شکر ہے گلوز پڑے ہوئے تھے. گلوز کے ساتھ میں نے ساری پنیاں بنا لی, بڑی زبردست بنی ہے, آپ لوگوں نے ضرور ٹرائی کرنی ہے. اس میں آپ لوگوں نے کشمش بھی ڈالنی ہے, وہ میں بتانا بھول گئی تھی, وہ آپ لوگوں نے ضرور ایڈ کرنی ہے, اسے بھی بڑا مزے کی لگتی ہیں یار وہ منہ میں جب آتی ہیں. میں نے اس میں کشمش بھی ایڈ کی ہوئی ہے, بس وہ میں ویڈیو میں دکھانا بھول گئی ہوں, ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں جی اب پنیاں ساری بن جانی ہے اور زبردست بالکل اینڈ پہ جا کے آپ لوگوں نے کشمش ایڈ کرنی ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے.
बिल्कुल एंड पे। और ये पिनिया तैयार हैं, एक ये डब्बा बन गया, एक और बन गया था, माशाल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्ला। तो अल्लाह करे सारी सर्दियाँ इसी से निकल जाएँ और ना बनानी पड़ जाएँ, क्योंकि मुसीबत बड़ी है। मैं अकेली से बड़ी मुश्किल से बनाई थी। अच्छा जी, फिर मिलेंगे जी अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।